मदीने शरीफ से वो तकफीर का फतवा लाए थे, तो वो कौन लोग थे, वो ये कुछ बता सकते हैं? जी, पूरे 5 लोगों के मुझे नाम तो याद नहीं है, लेकिन ये पूरा चैप्टर है इस पर। ये 5 लोग थे। मसला ये था कि जब सर सैयद ने कुरान मजीद की तफसीर शुरू की, असल में देखिए मौलवियों ने एक गेम बना रखा है, वो ये कि जैसे ही कुरान मजीद की कोई, डिप्टी नज़ीर अहमद का भी मसला ये हुआ, अभी मैं बता करता हूँ। तो जब तहज़ीबुल अखलाक में सर सैयद ने ये बताने की कोशिश की कि तजदीद की ज़रूरत है, बास कवानीन के बदलने की ज़रूरत है, फलां करे, उस वक्त तक ये लोग अपने पूरी तरीके से मैं इन लोगों के नाम आप तक पहुंचा दूंगा। ये पूरे ये 5 लोग जो हैं जो गए थे, ये तकरीबन 2.5-3 महीने रहे, और ये प्रिंटेड आया है आपके जो है, और तकफीर हुई है। लेकिन ये भी तहज़ीबुल अखलाक में, और इसी पर एक नज़्म है हाली फहमी में, मैंने एक मज़मून रखा है हाली और सर सैयद। उसमें जो जैसे ही सर सैयद एक किताब लिखते थे, एक मौलवी आके कहता है हाली से, उसने स्टोरी बनाई है कि मैं फाखों से 2-4 हूँ, क्या करूँ? तो उस नज़म में लिखते हैं सबसे आसान तरीक़ा यह है कि सर सैयद की किसी किताब के ख़िलाफ़ तुम एक किताब लिख दो, फ़ौरन तुम्हारी किताब बिकना शुरू हो जाएगी और तुम्हारी रोज़गार जुड़ जाएगा। तो वो है। तो मैंने सर सैयद पर जिस तरीक़े के यानी खड़ा किया है, मैं 1 सेकंड में वो सुनाता हूँ आपका। हाली फहमी दे दीजिए। हाली फहमी में मैंने वो शेर रखा है कि ये इतना स्ट्रॉन्ग शेर किसी ने आपके जो है हाली और सर सैयद, तो उसमें उन्होंने बताया है कि तुम ऐसा करो कि उसके जब सर सैयद पर कुफ्र का फतवा दिया गया, हाली के कलाम में सर सैयद दूसरे हदीस, अभी मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ कि इसमें बहुत जले हैं हाली, क्योंकि हाली जानते, हाँ सुनिए, ये कहते हैं इस दौर आखिरी में जब सर सैयद पर कुफ्र का फतवा दिया गया, तो फिर लिखा हाली ने, इस दौर आखिरी में जब यूं बिगड़ चले तुम, एक हाशमी तुम्हारा मुसले खड़ा किया है, सरसब्ज चाहता है जो कौम को जहां में फतवों से कौम के गो काफिर ठहर चुका है, वारुस पे कौम के हैं वो कौम की सिपर है, कौम उससे बदगुमा है वो कौम पर फिदा है, तालीम की तुम्हारी बुनियाद उसने डाली, मुल्कों में जिसका चर्चा हर सिमत हो रहा है। आप देख रहे, ये सर सैयद पर से लिखे। उसके बाद से कहते हैं कि मैंने जैसा कहा ना, एक मौलवी के तंग बहुत था माश से, बरसों रहा तलाश में वजह माश की, राह तलब में जब हुई सरगश्तगी बहुत, एक खिजर बेहुजत ने की आके के रहबरी, झुककर कहा कि कान में इसके कि आजकल सुनता हूँ छुप रही है तसानीफ अहमदी, जा और लफ्ज लफ्ज को उसके चथेड़ कर तरदीद उसकी छाप दे जो हो बुरी भली, फिर देखना कि रासो चपो गिरदो पेश से लगती है कैसे आग के जरो सीम की चढ़ी। तो कहने का मतलब यह है कि हाली शनासी की ज़रूरत है, हाली फहमी की ज़रूरत है। हाली से बहुत सी चीज़ें इस वक्त उर्दू ज़बान मुतासिफाने अफसोस के साथ कह सकता हूँ कि उर्दू ज़बान जुज़ टेररिस्ट ज़बानों में शामिल हो चुकी है। मैं डेविड मैथ्यूज़ जो मेरे फ्रेंड हैं, डेविड से बात कर रहा था आज से कोई 1 साल पहले लंदन में। तो डेविड ने कहा कि मैंने कहा कि क्या चल रहा है आजकल कारोबार? कहने लगे मैं गोरों को उर्दू पढ़ा रहा हूँ। मैंने कहा कि क्या खबर है? कहने लगे कि बहुत से अमेरिकाई हैं, अब वो ट्रांसलेशन की फिक्र नहीं कर रहे हैं, वो खुद चाहते हैं कि उर्दू को याद कर लें। समझ रहे ना आपकी डायरेक्ट, यानी अब फ्रॉम द माउथ ऑफ हॉर्स की बात है आपके, तो वो खुद सीख रहे हैं उर्दू। तो ऐसे मौके पर अगर उर्दू अदब अमन और शांति, बरादरी, अखुवत, हुर्रियत और इंसानियत और अलमबरदारी का अगर कोई कर सकता है, तो हमको ये हुस्न यूसुफ को बाजार में पेश करना पड़ेगा। कि देखें कि 900 साल पहले हमारे आपके खुसरो ने कहा कि मैं मर्द तुझको इसलिए नहीं कहता कि तूने इतने लोगों को जंग में काटा है, मैं मर्द उसको कहता हूं जो एक मरते हुए को बचा दे।
تو یہ میسیج ہمارے پاس 700 سال پرانا ہے. یہ میسیج ہمارے پاس آپ کے جو ہے عظیم ترین شعراء سے ہے. یہی میسیج ہمارے پاس اقبال تک آیا ہے, اور اقبال سے آج تک آپ کے جو ہے اردو ادب نے ہمیشہ محبت اور حریت کا درس دیا ہے. یہ جو بعض کوتا فکر اور جن کو کہہ سکتے ہیں کہ جہلا ہوتے ہیں, وہ اس چیز کو بتا رہے ہیں کہ ہمارا جو مسئلہ ہے, میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچ. جی ہاں, ان کی کتاب ہے چند معاصر, ہر جگہ مل جائے گی. چند معاصر میں عبدالحق نے, ہم نے اس جملے کا ابھی جواب دیتا ہوں. اس سے پہلے ایک چیز میں بتا رہا ہوں, میرا ایک آرٹیکل ہے آپ کے کس کس نے حالی کی مخالفت کی. جب حالی نے حیات جاوید لکھی, عبدالحق کہتے ہیں کہ میں یہ کتاب حیدرآباد میں اس وقت شبلی تھے تو میں نے لے جا کے پیش کی. یہ بات ہے 1906 کی. تو جیسے ہی کتاب ہاتھ میں لی, حالی نے کہا کہ یہ جھوٹ ہے, کذب. پھر کہا کہ یہ مدلل مداحی ہے. یعنی صرف مسئلہ یہ تھا کہ سر سید چاہتے تھے ان کی سوانح عمری شبلی لکھیں. میں نے ایک آرٹیکل رکھا ہے, یہاں تک کہ انہوں نے یہ چیزیں شبلی تک پہنچائیں کہ خواب میں فلاں شخص دیکھ رہا ہے شبلی سر سید کی سوانح لکھ رہے ہیں. اسی کتاب میں ایک چیپٹر ہے سر سید پر, محمد حسین آزاد پر. تو کہتے ہیں کہ محمد حسین آزاد جب حالی کا نام آتا تھا تو ان کا رنگ سوت کی طرح سے سفید ہو جاتا تھا, وہ پسند نہیں کرتے تھے. میں نے اس کا جواب دیا ہے پوری طرح. تو یہ جو کتاب ہے مولوی عبدالحق کی, بہت مشہور کتاب ہے چند ہم عصر, اس میں یہ جملہ ہے کہ محمد حسین آزاد پسند نہیں کرتے تھے. بغیر کسی دلیل کی بات کی ہے, جبکہ ہم کو معلوم ہے کہ 4 سال کا جو عرصہ حالی نے 4 سال 1 مہینے کچھ دن جو لاہور میں گزارے ہیں اور 5 نظمیں وہاں پر کہی ہیں ہال رائٹ اور محمد حسین آزاد کے ساتھ, محمد حسین آزاد کی بڑی عزت کرتے تھے. اور یہ کتاب جو چند ہم عصر جو عبدالحق نے لکھی ہے, اس میں آپ کے بغیر کسی پروف کے انہوں نے اس چیز کی بات کہی ہے, اور جس پر لوگ جانتے ہیں کہ بعض وقت یہ مولوی صاحب کا جو ہے آپ کے ایک اس طریقے کا بعض وقت لکھنے والوں کی خدا جب حسن دیتا ہے تو پھر ان کو مستند حوالے. ہم لوگ مغرب کے لوگ ہیں, ہم اسناد جانتے ہیں, اور ہمارے پاس ہم کو معلوم ہے کہ 1908 کا جو ابھی آپ میں نے سنایا خطا, اس میں آزاد کی کتاب سے بحث نہیں ہے کہ آب حیات میں انہوں نے کیا لکھا. آزاد کی شخصیت خود آپ کے اردو ادب کی بڑی آپ کے جو ہے دلچسپ شخصیت ہے, اور آزاد نے اگر آپ دیکھیں کسی کے خلاف کچھ ذکر نہیں کیا ہے کسی کے خلاف, اور حالی تو عمر میں چھوٹے بھی تھے آزاد سے. فیض صاحب جب امریکہ آئے تھے تو میرے دوست اکمل علیمی نے ان کے اعزاز میں ایک مشاعرے کا اہتمام کیا تھا. تو وہ اپنا کلام سنانے سے پہلے شاعری کے موضوع پر انہوں نے ایک لیکچر دیا تھا. اس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ بیوہ کی مناجات اور برسات رو تو یہ وہ, میں اس کو شاعری نہیں مانتا, یہ کچھ بھی نہیں ہے. ان سے پہلے فیض صاحب کے دوست اور میرے استاد ڈاکٹر تاثیر نے کہا کہ یہاں پنجاب میں قاعدہ یہ ہے کہ امتحان کا پرچہ جب آتا ہے تو اس میں کہا جاتا ہے کہ فلاں موضوع پر مضمون لکھو, تو اس کو جواب مضمون کہا جاتا ہے. تو ڈاکٹر تاثیر نے یہ کہا کہ یہ جو نظمیں ہیں بیوہ کی مناجات اور یہ برسات کی رت اور یہ بالکل 8ویں کلاس کے جواب مضمون سے زیادہ کوئی ان کا مقام نہیں ہے اور ان کی کوئی ادبی حیثیت نہیں ہے. اس پر آپ گفتگو کریں. شاعری کی جو ابن خلدون نے 3 چیزیں آپ کے گفتار میں کیا ہے. ایک تاثیری اثر ہے, ٹھیک ہے, جنگل سے آئی گریہ زہرا کی یہ صدا, امت نے مجھ کو لوٹ لیا وا محمدہ. بیٹی نے میر انیس کے مرثیے کا شعر پڑھ گیا میں. میر انیس نے یہ مصرع یہ شعر رکھا,
ادبی لحاظ سے اس شعر کی کوئی اہمیت نہیں. جنگل سے نفسیات کا تقاضا یہ ہے کہ مشکل کے وقت لڑکی عورت نہ اپنے شوہر کو آواز دیتی ہے، نہ اپنے بیٹے کو آواز دیتی ہے، صرف اپنے باپ کو آواز دیتی ہے. حسین پر جو کا گلا کاٹا گیا وہ امت کلمہ گو تھی. بیٹی نے رحمت للعالمین کو پکارا، جنگل سے آئی گریے زہرا کی یہ صدا، امت نے مجھ کو لوٹ لیا واہ محمد. اب آپ بتائیے، ادبی لحاظ سے اس شعر کی کچھ ویلیو نہ ہو، لیکن تاثیری لحاظ سے یہ شعر پر تاثیر اور جذباتی. میں نے جو شعر پڑھے جو ہندوستانی زبان میں ہونے کی وجہ سے جو محاسن نہیں ہیں، نہ اس میں تشبیہات ہیں، نہ اس میں استعارات ہیں، نہ اس میں کنائے ہیں، نہ اس میں رمز ہے، نہ اس میں فلسفہ ہے، نہ اس میں آپ کے علم بدیعی اور علم صناعی کی کسی قسم کی صنعتیں ہیں، لیکن وہ دل وہ ایسا تھا، ابلاغ کا رشتہ. میں شعر پڑھ رہا تھا اور لوگوں کے دل میں اتر رہا تھا. ابن رشیق نے کہا ہے شعر میں 3 چیزوں کی ضرورت ہے: سادگی، جذبات، محاکات. جذبات تو اس لحاظ سے یہ کہنا کہ مناجات بیوہ یا چپ کی داد یا وہ شعر جس میں تاثیری اثر ہے اشعار میں نہیں مانتا، تو اس شخص کو حق ہے کہ کس کو مانے کس کو نہ مانے، کیونکہ ہر شخص کا اپنا اندیہ الگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن قبول یہ ہے کہ جو چیز اثر رکھتی ہے، ٹھیک ہے، اور دل میں پیوست ہوتی ہے، اس میں شعریت ہوتی ہے، اگرچہ کہ وہ وزن میں ہو یا نہ ہو. اسی وجہ سے آزاد نظم آج بحر اور خوافی اور ردیف میں ہوتے اور نہ ہوتے ہوئے بھی اثر رکھتی ہے. تو اجمالاً آپ کے جو ہے کسی شخص کی شخصیت کے نکات کو پوری طریقے پہ لاگو نہیں کیا جا سکتا. یہ اپنا اپنا بازار سے جو ہے وہ ہے. میں شعر مانتا ہوں مناجات بیوہ کو، میں تاثیری نظم مانتا ہوں، میں آپ کے جو ہے اس ماحول کی جو مسائل تھے اس کا ایک، اور اتنا مجھے معلوم ہے، میں نے اس پر بڑی ریسرچ کی ہے کہ یہ نظم یہاں تک کہ ان کی پرپوتی عابدہ صالح حسین لکھتی ہے یادگار حالی میں، جس طریقے سے حالی نے یادگار غالب لکھا، حالی کی پرپوتی نے مصدقہ جن کا نام صالحہ عابد حسین تھا، جی انہوں نے آپ کے یادگار حالی لکھا. یادگار حالی میں وہ لکھتی ہیں کہ یہ نظمیں عورتوں کی محافل میں پڑھی جاتی تھیں اور چشم نم نہیں پڑھی جاتی تھی، یعنی روتی تھیں عورتیں آپ کے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے مسدس خطب آپ کے میلادوں میں، خطبوں میں، مساجدوں میں، امام باڑوں میں پڑھا جاتا تھا، اسی طریقے سے عورتوں کی محافل میں. ٹھیک ہے، اور آپ دیکھیے ہمارے پاس 350 پونے 400 سال لیڈیز ایجوکیشن از ان ویسٹرن ورلڈ. ہمارے پاس لیڈیز ایجوکیشن کی عمر صرف 113-115 سال ہے. 115 سال میں ہماری خواتین نے تقریباً ویسٹرن کے لحاظ سے، آج آپ کسی کالج کو چلے جائیے، کسی بھی بر صغیر کے اسکول کو چلے جائیے، آدھے سے زیادہ لڑکیوں کی تعداد ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ 100 سال میں ہم نے جو راستہ طے کیا ہے ایجوکیشن میں، رائٹس میں اور وہ چیز میں، یہ اور چیز ہے، تہذیبی مسائل ہے. تو اس لحاظ سے مناجات بیوہ نے، چپ کی داد نے، اور وہ اشعار جو حالی نے صنف نازک کے لیے کہے ہیں، اگرچہ کہ اس طریقے کے آپ کے رمز اور ایما کے، اس طریقے کے چٹکلے دار یا چٹاختے دار شعر نہ ہو، لیکن تاثیر بھرے شعر تو شاید میں سمجھتا ہوں لوگ اس سے ایگری کریں گے کہ یہ اپنے اپنے دل کی کیفیت ہے. مجھے تو نغوی صاحب مجھے یعنی اچھے لگتے ہیں یہ شعر، اس وجہ سے کہ میں سمجھتا ہوں حالی نے حق گفتاری کی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہر ایک پھول تو گلاب نہیں ہو سکتا، اور ہر ایک پہاڑ آپ کے جو ہے ہمالیہ نہیں ہو سکتا، اور ہر ایک آپ کے جو ہے شاعر صاحبان نہیں ہو سکتا. در ید بیضا ہمیں انگشت تھا یکسانیس. حضرت موسیٰ جو کلیم اللہ ہے، حضرت موسیٰ جو اولو العزم پیغمبر ہے، حضرت موسیٰ جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے، جب ان کے ہاتھ کی 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں تو میرے اور آپ کے ہاتھ کی کیا بات ہے.
تو یہ چیز لوگ جذبات میں بات کرتے ہیں. میں کیونکہ ویسٹرن طریقے سے آیا ہوں ادب میں، میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو اتنی ہی اجازت دیں جتنی ہم چاہتے ہیں کہ دوسرا اپنے لیے اجازت دے. لاہور کے ایک پروفیسر صاحب جنہوں نے کتاب ان کی موجود ہے، غالب ایک اداکار، آپ سمجھ گئے ہوں گے کس کا ذکر ہے؟ جی ہاں. تو انہوں نے اس کتاب میں یہ لکھا ہے کہ حالی غالب کے شاگرد تھے ہی نہیں. یہ بالکل ہی غلط بات ہے اور اس کا کوئی واضح ثبوت یا دلیل موجود نہیں. حالی، ہاں اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے کہ حالی کی کسی غزل پر ان کی دستخط ہو، نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس اوریجنل حالی نے جب آخری عمر میں مرنے سے 2.5 سال پہلے غالب کے جب رمضان کے مہینے گئے اور دیکھا کہ یہ شراب نوشی کر رہے ہیں، تو جو 1983 کی بات کر رہا ہوں، 7 سال پہلے، تو حالی نے جو خط لکھا کہ تم لبے مرگ آ گئے ہو، اب اگر آپ نماز نہیں پڑھ سکتے کھڑے رہ کر تو بیٹھ کے پڑھو، اگر بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے پڑھو. یعنی غالب کو جو ایڈوائس دی، جو نصیحت کی کہ یہ کاموں سے خلاف کرو. تو اس کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے، یہ جو قطعات حالی اور غالب کے درمیان رد و بدل ہوئے ہیں فارسی میں، یہ پورے یہاں موجود ہیں، یہ پورے ہر ایک دیوان غالب میں موجود ہیں. تو اس لیے یہ کہنا، اس کا شعر آخری یہ ہے کہ میں اگر، غالب کہتے ہیں کہ میں اگر دوبارہ خدا مجھے، ہمارے پاس نہیں ہے، دوبارہ اس دنیا میں لائے تو 2 کام کروں گا. ایک کام یہ کہ زندگی تمام عبادت کروں گا، اور دوسرا کام یہ کروں گا کہ میں حالی سے معذرت حاصل کروں گا. حالی نے یہ جو مقدمہ لکھا 1869 میں مسدس کا، اس میں استاد حال غالب کا ذکر کیا. ٹھیک ہے، اگر غالب کے شاگرد ہونے کا وہ مسئلہ نہیں کرتے، جبکہ پیارے صاحب رشید زندہ ہیں، جبکہ آپ کے جو ہے وہ افراد زندہ ہیں، زکا زندہ ہیں، تقریباً غالب کے 40 سے زیادہ شاگرد دہلی اور نواح میں زندہ ہیں. اس وقت حالی لکھ رہا ہے، میرے استاد غالب، ہم کو لٹریچر میں ایک بھی رد ایسا نہیں ملا کہ حالی بات بنا رہا ہے. ہاں یہ سچ ہے کہ میر مجروح کی طرح سے 40 سال ان کی شاگردی نہیں رہی. ہم پہلے ہی کہہ رہے ہیں 12 یا 13 سال، وہ بھی خط و کتابت کے ذریعے، وہ بھی چند ملاقاتوں کے ذریعے، وہ بھی شیفتہ کے گھر میں. لیکن یہ کہنا کہ حالی شاگرد نہیں تھے، یہ میں جانتا ہوں ایسے لوگوں کو. بات یہ ہے، بعض لوگ ایسے جو پھول جھڑیاں چھوڑتے ہیں، ان کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آج کل اگر آپ ایک ڈائنامائٹ قسم کا آپ وہ حکم صادر نہ کریں تو پھر آپ کی شہرت کیسی ہوگی. یہ لوگ جان چکے ہیں اس چیزوں کو، یہ لوگ جان چکے ہیں جیسے آج کل کی اس میں چل رہا ہے. لیکن میں مطمئن کرتا ہوں کہ سندوں کے طور پر، کتابوں کے طور پر، اشعار کے ذریعے حالی غالب کے شاگرد تھے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اگر کوئی شخص آپ کے یہ چاہتا ہے کہ آج کی طرح سے غالب دستخط کریں کہ میں نے تمہاری یہ لفظ کو بدلا ہے، تو وہ چیز ہمارے پاس نہیں ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے شاعرات کا ذکر کیا، چند موجودہ دور میں تاریخ کی بات نہیں کری، اس وقت آپ کی نگاہ میں کون سی خواتین شاعرات یا اردو لکھنے والی جو معاشرے کے اوپر مثبت اثرات ڈال رہی ہیں، چند کے نام سننا چاہوں گی آپ کے سوال. بہت مشکل سوال ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اصل میں مجھے ڈر یہ ہے کہ کس کا نام چھوٹ جائے، اور پھر میں آپ کے جو ہے عام طور سے میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ کسی کا نام نہ لوں، لیکن میں قاری ہوں، پڑھتا رہتا ہوں، اور تقریباً ہر چیز جو اویلیبل ہوتی ہے اس کا مطالعہ کرتا ہوں. اتنا میں کہوں گا کہ اچھی جو شاعری ہو رہی ہے وہ محدود ہے، لیکن
अगर इन अच्छी शायरात को उर्दू के जो इस वक्त मौजूदा 2-3 शोरा तो क्लासिक हैं हमारे पास, इफ्तिखार आरिफ हों, पीरज़ादा कासिम हों, अमजद इस्लाम अमजद हों, और इस तरह से और 2-4 नाम ले सकता हूँ मैं, तो ये जो हमारे पास क्रीम ऑफ आपके पोइट है, फराज साहब तो गुजर गए, तो हमारे पास मैं ये कह रहा हूँ कि जो बनावटी शायरी होती थी जिसको रेख्ता कहते थे, मर्द औरतों की तरफ से जो शेर कहते थे या औरतों की भक्ति या उनकी इश्कियाना मौजू को जो अपनी तरीके से कहते थे। मिसाल से वाज़े कर रहा हूँ, मीर अनीस का तरीक़ेकार ये था कि हर रोज़ दिन में दोपहर का खाना अपने बच्चों के साथ खाते, और बड़ी बेटी शायरा नहीं थी लेकिन बहुत पसंद करते थे। तो दस्तरखान पर बैठे हुए हैं मीर अनीस, लिखा हुआ है किताबों में। बेटी कहती है, बाबा आज आप कुछ खोए खोए से लग रहे हैं। कहा, हाँ, सुबह से मैं एक बंद लिख रहा हूँ कि बड़ी भावच छोटी भावच को दुआ दे रही है, अल्फाज नहीं मिल रहे। कहा, हमें सुनाइए। तो मीर साहब ने फिर वो मिसरा सुनाया। कुछ देर गुजरी, बेटी शायर नहीं है लेकिन निस्वानी जज्बात की रहनुमाई। कहने लगे, बाबा हमारी तरफ से ये लिख लीजिए कि मिसरे दुवम तो अनीस लिख चुके थे, यारब रसूल पाक की खेती हरी रहे। पहला मिसरा नहीं लग रहा था, तो बेटी ने कहा, संदल से मांग बच्चों से गोदी भरी रहे, यारब रसूल पाक की खेती हरी रहे। बड़ी भावच छोटी भावच को इससे अच्छी दुआ नहीं दे सकती कि संदल से मांग भरी रहे और उसका जो है सुहाग भी बरकरार रहे और बच्चों से गोदी भरी रहे। तो मीर साहब ने अपने जानू पर हाथ मार के कहा कि वल्लाह मैं ये निस्वानी जज्बात की जो है आपके नुमाइंदगी नहीं कर सकता था। तो इस वाक़े से ये मालूम हो रहा है कि कुछ जज्बात ऐसे होते हैं जिसको मर्द अगर बयान करने की कोशिश करें तो नक़ाली और आर्टिफिशियलिटी आ जाए उसमें, मगर औरतों को तो हमारी ख़वातीन ने जो हमारे जामे में जो मसाइल हैं, हम लोग तो वेस्टर्न तरह के नहीं है ना जिसमें खुल के बात की जाती कि यहाँ पर कि उरिया हर्फ जो है नहीं कहना हुनर है। तो उस माहौल में ख़वातीन ने जो वो मज़ामीन को बयान किया है वो मैं उनको सलाम करता हूँ। इस वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि सिन्फ़ नाजुक ने जो ये बहुत ही वज़नी पत्थर उठाया है, जिसको जमालियात सुखन कहते हैं, जिसको शायरी की आपकी उपज कहते हैं, उसमें बहुत कामयाब है। और अल्लाह करे ज़ोर बयां और ज़्यादा। मैं आपके सवाल का पूरा जवाब नहीं दे सका, आप जानते हैं, लेकिन यह है कि आप खुद बेहतर जानती हैं कि कौन उस दर्जे पे हैं। लेकिन ये कारवां बढ़ रहा है, ये आपके मसला आगे बढ़ रहा है और आप देखेंगे कि हम, हाँ एक चीज़, फ़ारसी शायरात की निस्बत, मैं 3 ज़बानों का कारी हूँ, अंग्रेज़ी, फ़ारसी और उर्दू। फ़ारसी शायरात हमारे पास, हमारी शायरा बहुत आगे हैं फ़ारसी से। ठीक है, फ़ुरुख़ज़ाद वगैरह थी, लेकिन इस दौर में अब जो जिंदा है हमारी शायरी ज़्यादा। तो मैं ये सवाल करना चाहती हूँ कि आपने पुराने ज़माने के, हाल ही के दौर के ये सब वजाहत की कि आपने हालात के मुताबिक शायरी लिखी और वो उसको जो है वो जज्बात को उजागर करने की कोशिश की कि इस्लाम और कल्चर और माशरा के अंदर किस तरह मतलब मिल के करना है। आजकल के दौर में हमें जितना मसाइल का सामना है और जितना मुश्किलात का दौर है इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस सिलसिले में आप वजाहत करेंगे कि कोई यहाँ पे शायरी इस तरह हो रही है, कोई अशारे से लिखे जा रहे हैं, या कोई इस सिलसिले में कोई जो अदब के सिलसिले में कोई काम कर रहा है कि लोगों को जो है सही मानों में रहनुमाई मिले, उनके जज्बात को जो है वो सही मानों में गाइडेंस मिले और उनको जो है सही मानों में एक मोटिवेशन मिले कि सही इस्लाम क्या है और किस तरह हमें मगरिब और इस्लाम को जो है वो मिलकर जो है वो आगे इंसानी खिदमत करनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि हाल ही की तौसी अल्लामा इकबाल हैं। मसला यह है कि मैंने एक जुमला कहा, रीडिस्कवर। जी।
ये आपके जो है यूँ समझिए कि ये अभी ऐसे जंगल हैं जिनमें कोई कदम आदमी ने रखा है। मैंने भी हाली से मैं वाकिफ़ था, लेकिन जब मैंने हाली के तमाम अशार को लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ा तो फिर मुझे मालूम हुआ कि शख्सियत हाली क्या है। मटेरियल इतना ज़्यादा है कि आपने जो कहा बहुत सी चीज़ें आज के दौर पर लागू हो सकती हैं। द डिक्शन ऑफ हाली आपके कंटिन्यू हुआ है। ये सिलसिलतुल ज़हब है, ये सोने की आपके जो है एक जंजीर है जिसमें पहले गालिब है, उसके बाद आपके जो है क्या एक्चुअली अगर आप देखा जाए तो हाली से गालिब से 20 साल छोटे सर सैयद हैं, सर सैयद से 20 साल छोटे हाली हैं, हाली से 20 साल छोटे शिबली हैं और शिबली से 20 साल छोटे इकबाल हैं। ये पूरे लोग जो हैं एक नस्ली लिहाज से, नज़मी लिहाज से, फिक्री लिहाज से, विजनरी लिहाज से एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इकबाल के कलाम में आज के दौर की पूरी आपके जो है मौजूदियात मौजूद है। तो अगर उनका मुताला किया जाए और ऐसी महफिलें बर्पा की जाएं जिसमें इन चीज़ों पर बातचीत हो और वही शख्स बात करे जो प्रीपेड होकर आए, ताकि किसी का ना वक्त ज़ाया करे ना अपना वक्त ज़ाया करे, तो मैं समझता हूँ आज के बहुत सी चीज़ों से हम रोशनी हासिल कर सकते हैं। और कुछ शोरा हैं जो काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन हमारे पास जब 1000 बत्ती का एक गोला जल रहा है तो जितने भी 100 बत्ती के गोले जल रहे हैं वो जलते हुए नजर नहीं आते। जब आपके पास इकबाल जैसी शख्सियत है, जब आपके पास इतनी अजीम शख्सियत है जो 1000 वोल्ट का एक गोला जल रहा है, तब ये बेचारे छोटे छोटे जो अपनी नज़में लिख रहे हैं वो कभी मालूम ही नहीं होता कि वो रोशन भी हैं या नहीं है, लेकिन हम उनकी तरफ भी तवज्जो करते रहते हैं। सिर्फ यही नहीं कि क्योंकि जब आप हाथी को दावत दें तो आपका दरवाज़ा भी जो है बड़ा होना चाहिए आपके जो, और बड़ा करना चाहिए आपके जो है। तो ये अजीम शोरा हैं और मेरा कहने का मतलब ये है कि अभी इसमें आपके जो है ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी सरफेस है। किसी ने मुझसे कहा था कि एक अंदाजे के मुताबिक हमारे शुमाली अमेरिका में 200 से ज़्यादा उर्दू फंक्शन, मुशायरे, नशस्तें होती हैं, 200 से ज़्यादा। मैं बास फारसी फंक्शनों में मदऊ होता हूँ क्योंकि मेरा काम हाफिज और मौलवी पर है, मौलाना रोम पर। नगमी साहब की ये जो काविश है, मैं ये देखना चाहता हूँ कि दामे दरहमे सुखने, ये मर्द सुखान, मर्द मुजाहिद, ये ग्रुप जो काम कर रहा है, इसकी रौनक को आप ज़्यादा करें, इस वजह से कि अगर अमेरिका की किसी एक अदबी महफिल की चाशनी, क्योंकि मैं तो दुनिया फिरते रहता हूँ, दुनिया के मुख्तलिफ मुकामात पर है, जो उन्होंने देखा भी नहीं है, सुना भी नहीं है, वर्जीनिया से वाकिफ़ भी नहीं है, तो इसका जिक्र करते हैं। और शायद इसी वजह से मैं आमतौर से किसी से नहीं कहता कि ये काम हो जाए तो मैं आ जाऊं, लेकिन नगमी साहब से मैंने ये कहा और ये बकाया पहले से था 2 साल से कि मेरी किताबों की कोई कीमत नहीं होती, इस वजह से कि मैं समझता हूँ ये उर्दू अदब की एक छोटी सी खिदमत है। जो लोग जानते हैं, कोशिश ये की जाए कि हमारे पास सबसे बड़ा कला इस वक्त लीडरशिप की कमी है और गुफ्तगू का मेयार। लोग ये कहते हैं कि आजकल मुशायरों में लोग ज़्यादा नहीं आते, अगर आते हैं तो फिर वो लोग नहीं आते जिनका हमको इंतज़ार था। तो मसला यह है कि आपने वो चीज़ पेश नहीं की। इंसान नहीं आता उस महफिल में जिससे उसको कुछ हासिल ना हो। हर चीज़ जो पोडियम से कही जाए वो 3 पूरे जावियों को कंप्लीट करे। एक ये कि उस गुफ्तगू से
लोगों को क्या फायदा हुआ? सबसे अहम चीज यही है। दूसरे ये कि उस गुफ्तगू से साहिब गुफ्तगू को क्या फायदा, और तीसरी चीज ये है कि उस गुफ्तगू से वो जो अदब है उसको क्या फायदा। इसमें से अगर कोई जाविया भी आपका पूरा ना हो सके तो वो गुफ्तगू पूरी तरीके से कोलैप्स है। हम समझते थे कि दौरे कदीम में लोग ताल्ली करते हैं, अब तो हमने देखा कि हमारे दौर में तो आज आप अगर कहते हैं कि जो है आपके थैंक यू वेरी मच, तो कहता श्योर, वो नहीं कहता कि जो है आपके जो है मैं, वो कबूल करता है, वो आपसे एक्सपेक्ट करता है कि आप कहें उसे थैंक यू। तो जब इतना मियार है तो ऐसे ज़माने में मैं ये चाहूँगा आप सब अहले ज़बान और अहले आपके जो है सोज़ो गुदास को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि अबुल हसन नगवी साहब जैसी शख्सियत और यास्मीन नगवी साहबा जैसी और उनके अराकीन और आप लोग यहाँ पर मौजूद हैं। कल मेरे नवासा जो 1 साल का है उसकी बर्थडे थी और मेरी बेटी की ये इसरा थी। मेरी बेटी फिजिशियन है यहाँ पर, तो मेरी बेटी का इसरा ये था कि वो डेट इसी वजह से, तो मैंने दूसरी तारीख और आपकी इजाज़त से कल सुबह में 5 बजे मेरी फ़्लाइट बैक टू आपके टोरंटो है, क्योंकि अभी मैं काम करता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि दामे दरहम सुखन फ़िक्री तौर पर कोशिश ये कीजिए कि ये चराग जलता रहे। मुशायरों की और अपनी अज़मत है, वो अपनी बखावत है, लेकिन मुशायरे को 21वीं सदी से एक चीज़ इजाफे कीजिए। मुशायरे में एक एक्सटेंशन लेक्चर 35 और 40 मिनट का एक पढ़े लिखे आदमी से करवाइए कि कम से कम अगर लोगों को शेर से वो मालूमात हासिल ना हो सके तो कम से कम कहें कि एक बातचीत तो मालूम हुई, क्योंकि यहाँ पे रीडरशिप ख़त्म होती जा रही है, किताबें मिलना कम हो रहा है, लोगों को बहुत कुछ। और आप लोग अदबी लोग हैं, जब किसी महफिल में बैठते हैं तो 5 सवाल किए जाते हैं, तो आप कम से कम मुस्तनद उसका जो है जवाब दे सकें पूरी तरीके से। ये हमारा अलमिया है। ख़त्म कर रहा हूँ बात को। फैज़ को जब लेनिन अवार्ड दिया गया मॉस्को में, तो फैज़ लिखते हैं कि मैंने अपनी खुतबे में, क्योंकि मैं बहुत बड़ा अवार्ड ले रहा था, मैंने लिटरेचर ऑफ रशिया का जो प्रेसिडेंट था बैठा हुआ था उसको मुखातिब होकर कहा कि देखो आजकल तुम्हारे रशिया में लिटरेचर का वो मेयार नहीं जो हमारे पास था। ट्रांसलेशन कर कर, क्योंकि फैज़ अंग्रेजी में बात कर रहे थे, उसको सुनाया गया। जब उसकी बारी आई तो उसने फैज़ से मुखातिब होकर कहा, फैज़ जो तुमने कहा बिल्कुल सही है, हमारे पास अब वो ना हेगल ना टॉल्स्टॉय ना इस तरह के हमारे पास तख्लीक़कार नहीं, लेकिन एक चीज़ है जो पूरी दुनिया में नहीं है, वो ये है कि हमारे मामूली से मामूली राइटर की 2 से 5 मिलियन किताबें बिक जाना 1 साल में कोई बड़ी बात नहीं। हमारे पास रीडरशिप है। और आपने देखा कि आप न्यूयॉर्क जाइए, ट्रेन में बैठिए, सबवे में, सब लोग अंग्रेजी की किताब पढ़ रहे हैं और हमारे देसी लोग एक दूसरे का चेहरा पढ़ते हुए बैठे हुए हैं। तो रीडरशिप की जरूरत है। रीडरशिप उस वक्त होगी जब यहाँ पर इस पोडियम से वो बातें की जाएं जिससे इर्तिका हो। 1937 में जब अंग्रेजी हुकूमत थी तो हैदराबाद दक्कन ऑफ निज़ाम में जो ICC जो बड़ी पोस्टें होती थी, तो उस पोस्ट पर जब एक हिंदुस्तानी आया तो अंग्रेज ने गालिब के शेर का मतलब पूछा। जस्टिस कमर हसन ने कहा, व्हाट इज द सेंस यू आर आस्किंग द वर्ड्स ऑफ गालिब, दिस इज द स्टूडेंट फॉर आवर एग्जीक्यूटिव ड्यूटीज। तो अंग्रेज ने जवाब दिया, मैं इस शख्स की फिक्री इर्तिका को जानना चाहता हूँ कि वो फिक्री इर्तिका है कि ये गालिब के शेर का मतलब मुझे समझा सके ताकि ज़िंदगी के आइंदा मसाइल को हल कर सके। तो जब अंग्रेज़ों को मालूम है कि जिस शख्स का अदबी ज़ौक़ और शौक़ आपके जो है ज़िंदगी के इर्तिका की ज़मानत हो सकता है, तो हम तो आपके जो है इसी दरिया के में रहते हैं जिसके मौजों से भी वाकिफ़ हैं, जिसके पानी से भी वाकिफ़ हैं, हैफ के हम इसके साहिल से भी वाकिफ़ हो सकें। शुक्रिया।